ختم رسول تاکہ سارے پڑھیں اس لیے پڑھ رہا ہوں اے ختم رسول مکی مدنی ہے ختم رسول مکی مدنی سنی ہاتھ اٹھا کر بولے گا محبوب خدا کا کوئی نہیں کوئی نہیں ہے مجسم تیرے سوا نور مجسم تیرے سوا محبوب خدا کا کوئی نہیں زیشان نبی زیشان نبی سب لیکن میں راج کا دولا کوئی نہیں کوئی نہیں میں راج کا دولا فرما گئے گئے ہادی ہادی لا نبی آبادی فرما گئے گئے ہادی ہادی لا نبی آبادی میں ختم رسول مکی مدنی سرکار کے جیسا کوئی نہیں میرے سرکار کے جیسا کوئی نہیں
सरकार के जैसा कोई नहीं कोई नहीं मदफन मदफन जो पहलो सर भर में बोलो सुभान साहब तशरीफ फरमा है सैयद भी हैं आलिम दीन भी हैं तो मैं थोड़ा सबक सुना दूं शाह साहब आपको हैं आम उम्मती के लिए ये हुक्म है मंजारा कबरी अजबत लहू शफाती आका ने फरमाया जिसने मेरे रोजे की जियारत की उस पर मेरी शफात जोर से बोलो शफात ओ भाई जो एक दफा जियारत करे उस पर शफात वाजिब है और मदफन उसे यार के जैसा कोई नहीं उठा के ये शान तुम्हारी आवाज कम है ये शान तुम्हारी है आका तुम अरशे बरी पे हो तुम हरी पे आपको क्या लगता है सिर्फ आप ही कराची वाले हैं अब बोलेंगे देख लो धूप मदीने का पता देती है ओ भाई इश्क वाला वो तो गर्मी भी मजा देती है कोई नगी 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 नगी
لو سب لو سب نے آئے ہے پر حسن سے تم سا کوئی نہیں پر حسن سے تم سا کوئی نہیں آدم سے جناب بے ساتا سرکار کے جیسے کوئی نہیں